एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल एंड माय क्लासेस। मेरे क्लासेस हसाट एकेडमी में आपका बहुत बहुत खुशामदीद स्वागत करते हैं। तो आज हम फिर आपके सामने हाजिर हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, 10th वाले सीबीएसई बोर्ड 10th के जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो बैठ जाइए, क्योंकि अभी होने वाली है मीर तकी मीर की गज़ल हस्ती अपनी हबाब की सी। इसकी हम फुल तशरीह देने वाले हैं आपको, यानी कि इसकी पूरी तफसील, इसकी फुल डिफिनेशन बताएंगे हम आपको इस वीडियो में। तो आप कहीं मत जाइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए इससे अच्छी वीडियोस लेकर आते हैं। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए सबसे पहले हम थोड़े से मीर तकी मीर साहब के बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं, उनके बारे में कि उन्होंने जो ये शायरी लिखी है तो मतलब लिखी है, जाहिर सी बात है। तो हम मुसन्निफ़ के बारे में तो जानेंगे ही। मीर तकी मीर एक गुजरे हुए ज़माने के बहुत ज़्यादा मशहूर और मारूफ शायर रह चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मीर तकी मीर जो है वो आगरा में पैदा हुए। कहाँ पैदा हुए, इनका घर कहाँ था? मीर तकी मीर का आगरा में था। ठीक है, हम आपको बाय लेक्चर समझा रहे हैं, बुक में ही देखा कि बिकॉज यहाँ पर हमने शेर लिखा हुआ है। ठीक है, हम उसको समझाएंगे अच्छी तरह से, तो इसलिए मैंने मीर तकी मीर का जो नोट्स है उनके बारे में मैंने नोट्स यहाँ पर नहीं लिखा है। कोई नहीं, मैं समझा दूंगी ऐसे कि आप समझ जाएंगे। ओके, मीर तकी मीर आगरा में पैदा हुए। कहाँ पैदा हुए? आगरा। आगरा तो पता ही होगा, फेमस जगह है जहाँ ताजमहल है। तो मीर तकी मीर का घर कहाँ पैदा हुए? आगरा में। अभी बच्चे ही थे कि वालिद का इंतकाल हो गया, यानी कि मीर तकी मीर जो थे वो बच्चे थे, छोटे ऐसे थे कि वालिद साहब का इंतकाल हो गया। कुछ दिन के बाद वो दिल्ली में आ बसे, यानी कि वालिद साहब का इंतकाल हो गया, फिर ऐसे ही कुछ जिंदगी गुजरती रही। तो कुछ दिनों बाद वो कहाँ आ गए? दिल्ली में आ गए। ठीक है, और आकर बस गए, यानी कि अपना क़याम पसीर हो गए, घर वर बना लिए और रहने लगे। दिल्ली की ज़िंदगी में जब इंतशार पैदा होने लगा तो मीर तलाश मुआश में लखनऊ चले गए। कहने का मतलब है कि वो दिल्ली में तो रहते थे लेकिन गुजारा बहुत मुश्किल से हो रहा था, इंतशार पैदा होने लगा, यानी कि बहुत ज़्यादा जो है मुश्किलें होने लगी ज़िंदगी वहाँ की। उनको कोई रिस्क नहीं है, रिस्क की तलाश में फिर वो लखनऊ चले गए, यानी कि जो माशी तंगी थी, थोड़ी ज़िंदगी थोड़ी सी मतलब एक डगर पर नहीं थी, बहुत फाइनेंशियल दिक्कत होती है। तो आप जानते हैं कि इंसान की ज़िंदगी जो है किस दौराहे पर चली जाती है। तो उनकी ज़िंदगी में इंतशार बर्पा होने लगा, सब कुछ ठीक ठाक नहीं था, सारी चीज़ें जो है थोड़ी अल्टरनेट चल रही थी, परेशान थे वो, ज़िंदगी में परेशान से होने लगे। तो फिर तलाश मुआश में कहाँ चले गए? यानी रिस्क की तलाश में, जॉब की तलाश में, मुलाजमत में लखनऊ चले गए। अच्छा, इंतशार बर्पा हुआ, यानी कहाँ दिक्कतें, कहाँ हुई परेशानी? दिल्ली में। तो वो दिल्ली को छोड़ करके जो बसे हुए थे तो कहाँ चले गए? रिस्क की तलाश में, मुलाजमत की तलाश में, तलाश मौश में लखनऊ चले गए। बाकी ज़िंदगी लखनऊ में ही गुजार दी और वहीं उनका इंतकाल हो गया, यानी कि जो बाकी की ज़िंदगी थी वो कहाँ? लखनऊ में ही गुजार दी। वो लखनऊ में चले गए, तलाश मौश में वहीं घर वर बना लिए, रहने लगे, ज़िंदगी गुजार दी और फिर वहीं उनका इंतकाल हो गया। 1722 से 1810 तक उनकी ज़िंदगी का सफ़र रहा। 1722 में पैदा हुए और 1810 में ईस्वी में वो इंतकाल फरमा गए। मीर क्लासिकी उर्दू गज़ल के एक बड़े शायर थे। कहने का मतलब है कि मॉडर्न शायरी नहीं कहते थे, उनकी गज़लों में क्लासिकी झलकती। कहते हैं ना, क्लासिकल स्टाइल, क्लासिकल ड्रेसेस, क्लासिकल मेकअप, बहुत ज़्यादा जो उसकी वैल्यू होती है पुरानी चीज़ों की। तो क्लासिकल गज़ल के एक बहुत बड़े शायर थे वो। क्या थे? क्लासिकल गज़ल के, याद रखिएगा। और वो उर्दू गज़ल के इमाम समझे जाते थे। कहने का मतलब है कि उर्दू गज़ल के इमाम समझे जाते थे। उनकी गज़ल भी एक अलग ही झलक होती थी, उनकी शायरी भी एक अलग ही तरह की होती थी, जिसकी वजह से उनको उर्दू गज़ल का इमाम कहा जाता था। सादा और आम फहम अल्फाज में सूदो गुजार की कैफियत पैदा करने में मीर का कोई सानी नहीं। कहने का मतलब है कि उनकी जो ज़बान थी गज़ल में और शेर में, वो बिल्कुल सादा और आम ज़बान इस्तेमाल करते थे, ऐसे कि बच्चे पढ़ लें और उसकी तशरीह को समझ लें। बहुत ज़्यादा पेचीदगी उनकी शायरी में नहीं मिलती थी, बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं रहता था कि समझने वाले जो समझ से कासिर रहें। वो बहुत ही आम सी ज़बान इस्तेमाल करते थे और उनकी कैफियत में सोज़ो गुदाज, कहने का मतलब है कि तकलीफ़ें बहुत ज़्यादा झलकती थी, दर्द बहुत ज़्यादा झलकता था और कुछ बातें ऐसी थी जो आपके गुदाज की कैफियत कहने का मतलब है कि वो आपके दिल को सुकून पहुंचाती थी और बहुत ज़्यादा जो सुरूर और बहुत फरहत बख्शती थी। तो ये सब चीज़ें उनकी शायरी में झलकती थी और इसमें उनका कोई मुकाबले में खड़े होने वाला था नहीं। उनके जैसा इन सब चीज़ों की कैफियत में जो बयान करते थे वो अपनी शायरी में सोज़ो गुदाज की कैफियत, इसमें उनका कोई सानी नहीं है, यानी उनके जैसा कोई भी नहीं था। गज़लों के अलावा शायरी की दूसरी असनाफ में भी उन्होंने खूब जोर दिया। कहने का मतलब है कि ना सिर्फ उन्होंने गज़ल लिखा बल्कि नज़में, मसनबी, ये सब चीज़ें भी लिखा करते, यानी कि उनके मुसन्निफ़ भी कुछ और भी लिखा करते थे, सिर्फ गज़ल के वो शायर नहीं थे।
अब आते हैं उनकी मसनवियों में। मसनवी कहा जाता है कि वो नज़्म और वो गज़ल जिसमें जो शायरी जिसमें लिमिट नहीं होती थी, बहुत सारे मिसरे, बहुत सारे, और काफिया और रदीफ का भी कोई लिमिट नहीं होता, उसकी कोई मतलब कि वो होता ही है। काफिया और रदीफ का भी कोई मतलब कि गैर ज़रूरी नहीं होता था काफिया रदीफ किसी उनमें जो है, कभी रदीफ मिलता है तो कभी काफिया नहीं, कभी काफिया तो रदीफ। और मसनविया कहा जाता है वो शायरी जिसमें जिस शायरी में जादुई कहानियाँ होती हैं, जिस शायरी में राजा रानी शहजादी परियों की कहानी, ये सब कहानी ज़्यादा मिलती हैं, और उसमें जो होते हैं कि मतलब कि इस तरह की ख़याली बातें ज़्यादा होती है, बादशाह और बादशाहत वाली बातें, सल्तनत की बातें होती है, और ख़याली बातें ज़्यादा जो इसमें होती है उसे मसनवी कहा जाता है। मसनवियों में बहारे इश्क, उनकी मसनवी में याद रखिएगा, एक का नाम है बहारे इश्क, दूसरे का नाम है शोलाए इश्क, और तीसरे का नाम है दरियाए इश्क। याद रखिएगा कि मीर तकी मीर का जब आएगा कि उनकी मसनवी के कोई नाम लिखे या फिर उनके मसनवियों के तीन मसनवियों के नाम लिखे, तो आपने क्या याद करना है? बहारे इश्क, बाहर का मौसम तो पता है, स्प्रिंग सीजन। शोलाए इश्क फायर, शोला कहा जाता है आग, भड़कता हुआ आग को शोला कहा जाता है। और दरियाए इश्क रिवर, यानी कि मतलब दरिया को याद कर लेना है तो आपने याद आ जाएगा दरियाए इश्क, बहारे इश्क, शोलाए इश्क और दरियाए इश्क। इसमें उनको बहुत ज़्यादा शोहरत मिली थी। ये मसनवी जब उन्होंने लिखा था तो बहुत ज़्यादा उनको शोहरत मिली थी। फारसी में उर्दू शेर का एक तस्करा निकातुश्शोरा, फारसी में उर्दू शेर का एक तस्करा है निकातुश्शोरा, और ज़िक्र मीर के उन्वान से अपनी सवाने हयात पर लिखी, यानी निकातुश्शोरा जो उन्होंने लिखा ज़िक्र मीर के नाम से लिखा। क्या लिखा? उर्दू शोरा का एक तस्करा है, उर्दू शोरा का एक तस्करा निकातुश्शोरा लिखा, यानी कि बहुत सारे उर्दू शोरा, बहुत सारे शायर को उन्होंने निकातुश्शोरा लिखा। उन लोगों के बारे में जो लिखा तो वो उनका जो उन्वान लिखा उन्होंने नाम दिया निकातुश्शोरा। और अपने बारे में यानी अपने सवाने हयात, यानी अपनी ज़िंदगी के जो गुजरे, उनके जो मीर साहब की जो गुजरी हुई ज़िंदगी में जो सवाने यानी साने हुए थे, घटनाएं हुई थी, एक्सीडेंट हुए थे, उन सारे और जो गमज़दा वाक़ये हुए थे उनकी ज़िंदगी में, रौनमा हुए थे, उन पर जो उन्होंने अपनी ज़िंदगी पर जो सवाने लिखा उसका नाम था ज़िक्र मीर। याद रखिएगा कि अगर ऑप्शन में आएगा कि या सवाल पर कि अपनी सवाने हयात मीर तकी मीर ने जो अपने सवाने हयात पर लिखी उनका नाम क्या था? तो ज़िक्र मीर। उन्हें खुदाए सुखन के लक़ब से याद किया जाता है, उन्हें खुदाए सुखन के लक़ब से याद किया था। किसको? मीर तकी मीर को। ये चलिए हो गया मीर तकी मीर के बारे में हमने आपको बता दिया। अब हम इनकी शायरी पर चलते हैं। ये जो शायरी है ये एक बहुत ही खूबसूरत शायरी है, पढ़ने वाले को बहुत मज़ा आता है। आई थिंक जो क्लास 10th के स्टूडेंट्स हैं वो आप देख रहे हैं, आप अच्छे से समझिएगा और इसे पढ़िएगा। और देखिए इसमें जो है मीर तकी मीर ने अपने दिल का दर्द बयान किया, यानी वो खुद कहते हैं कि ये हमारे दिल के मरसिए हैं। उन्होंने इसमें अपना नाम भी इस्तेमाल किया है लास्ट वाले शेर में। गज़ल के आखिरी शेर में जो शायर अपना नाम जो इस्तेमाल करता है जिस शेर में, उसे हम मक्ता कहते हैं। तो ये मक्ता में उन्होंने किया है। ये एक इंसान की कैफियत बयान करता है इस शायरी में। वो जो है बहुत ज़्यादा जो है इश्क में किसी के मुब्तला हो जाते हैं और उनकी हालत ऐसी हो जाती है कि वो बहुत ज़्यादा बेचैन रहते हैं और बार बार वो जिससे उनको इश्क हो जाता है उनके दरवाजे पे जाते हैं, बार बार लौट के आते हैं। उनकी हालत अजीब सी होती है और फिर वो अपने इसको याद करते हैं जिनके बारे में वो शायरी जो कह रहे हैं। तो मतलब चलिए हम चलते हैं शायरी पर। हस्ती अपनी हबाब की सी है, हस्ती अपनी हबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है। ये शराब है, शराब नहीं। बरिशिन से जो शराब होता है वही जो लोग पीते हैं, और ये शराब है। शराब का मतलब होता है पथरीला रेगिस्तान, जहाँ कुछ भी नहीं, जिस तरफ आप जाओगे तो कुछ भी हासिल नहीं होगा, बस वक्त बर्बाद होगा और आप बर्बाद होंगे। पथरीला रेगिस्तान में किसी को छोड़ दिया जाए तो क्या आपको कुछ हासिल होगा? तो शराब कहा गया है वो लाहासिल शय जिसके पीछे आप भागते हैं तो आपको कुछ भी हासिल नहीं होता। तो हस्ती अपनी शायर इसमें कहते हैं मीर साहब मुरादे आशिक। मीर साहब ने अपने आप को इस गज़ल में आशिक करार दिया है कि वो किसी के इश्क में गिरफ्तार है और उनके दिल से ये दर्द बयान हो रहा है। हस्ती अपनी हबाब की से, यानी अपनी जो हस्ती है वो एक पानी का बुलबुला है। हबाब मीन्स बुलबुला होता है कि वो जो कहते हैं कि जिस तरह पानी का बुलबुला कुछ देर के लिए नमूनदार होता है और फिर ख़त्म हो जाता है, तो हमारे हम लोग की जो ज़िंदगी है वजूद है, हस्ती है, वो उसी तरह है। तो ये जो दुनिया की रौनक है
ہم اس کی طرف کیوں جائیں؟ یہ جو نمائش ہے دنیا کی، جو ہم لوگ اس سے اٹریکٹ ہو جاتے ہیں، مائل ہو جاتے ہیں اس کی طرف، متوجہ ہم اس کی طرف کیوں جائیں؟ اس شعر کا ہستی اپنی ہے باب کی سی، اپنی جو وجود ہے ہستی ہے، وہ پانی کا ایک بلبلہ ہے جو چند لمحوں کے لیے ہے اور ٹھہر جائے گا، نمودار ہوا اور ختم ہوا، اپنی زندگی وہی ہے۔ تو ہم یہ دنیا کی جو ہے یہ نمائش شراب کی سی ہے، یعنی کہ یہ دنیا کی جو نمائش ہے، یہ جو جلوہ ہے، یہ جو چیزیں اٹریکٹ کرتی ہے، چکا چوند شو آف کی زندگی ہوگی آج کل تو بہت زیادہ، اس چیزوں کے پیچھے ہم کیوں بھاگے؟ یعنی کہہ رہے ہیں کہ جس سے ان کی جو محبوبہ ہوتی ہے، جن سے ان کو عشق ہو جاتا ہے، ہم اس کے پیچھے کیوں بھاگے؟ ہم اس نمائش کے پیچھے ہم کیوں بھاگے؟ اس سے تو لا حاصل ہے، اس کی طرف ہم جائیں گے تو برباد ہو جائیں گے۔ یعنی کہ جب خود کی ہی ہستی کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، کچھ ہے ہی نہیں، ایک دھوکہ ہے ہمارا وجود، ہماری ہستی، تو یہ نمائش بھی ایک دھوکہ ہے، اس کی طرف نہ جائیں۔ اس کی شعر کی تشریح یہی ہے: نازکی ان کی لب کی کیا کہیے، پنکھری ایک گلاب کی سی ہے۔ کہنے کا مطلب ہے یہ جو ہے یہ والا شعر نازکی، یعنی کہ یہ جو لپ ہے نا، ہونٹ کو مشابہ کیا ہے، یہ جو ہے نازکی ان کی لب کی کیا کہیے، ان کے جو ہونٹ ہے وہ جس کا ذکر کیا گیا ہے، وہ ایک دم گلاب کی جو پنکھری ہوتی ہے نا، گلاب کی جو فلاور ہوتا ہے اس کی جو پنکھری ہوتی ہے، پتی جس کو کہا جاتا ہے پنک پنک، تو اس کو پنکھری بولتے ہیں پیور اردو میں۔ تو ان کو کہتے ہیں کہ ان کی لب کی کیا کہیے، واہ، مطلب شاعر کہتا ہے کہ یہ جو اپنے محبوب کے نازک سرخ ہونٹوں کو کہتا ہے کہ گلاب کی پنکھری سے تشبیہ دی ہے، یعنی کہ اس کا یہ ہے نازکی ان کی لب کی کیا کہیے، ان کے ہونٹوں کو انہوں نے گلاب کی جو پنکھری ہے نا اس سے مشابہ کیا، یعنی کمپیریزن کیا ہے، یعنی کیا کہیے، واہ واہ، مطلب جواب ہی نہیں ہے۔ یہ تو ہو گیا پنکھری ایک گلاب کی سی ہے، یعنی کہنے کا مطلب ہے گلاب کا جو فلاور ہے اس کی جو پنکھری ہے، میں نے بتایا بالکل اس کی طرح ہے، یعنی کہ مطلب انسان دیکھ کر کے بے ہوش ہو جائے، ہوش کھو بیٹھے، اس طرح کی چیزیں۔ یہ ہو گیا دوسری لائن کا، آپ نے تشریح سمجھ لیا ہے، اچھی طرح سمجھیے گا۔ اب آتا ہے تیسرا: بار بار اس کے در پہ جاتا ہوں، حالت کچھ اضطراب کی سی ہے۔ کہنے کا مطلب ہے کہ اضطراب کا مطلب ہوتا ہے بے چینی، بے قراری، یعنی ایک دم بے چینی کے عالم میں مبتلا ہے انسان، نہ سانس چل رہی ہے نہ روح نکل رہی ہے، یعنی مرنے والی کیفیت ہے اور مرتا بھی نہیں ہے۔ یعنی کہ بار بار جو ہے مراد عاشق، کہنے کا مطلب جو عاشق ہے وہ بار بار جاتا ہے اس کے در پہ اور بار بار واپس آ جاتا ہے، یہ سوچ کر جاتا ہے کہ بس ایک بار دیکھ لے اسے، ایک بار ملاقات ہو جائے، اس کے در پر بار بار جاتا ہے کہ بس ایک بار نظر آ جائے، لیکن پھر واپس وہ لوٹ آتا ہے، بار بار جاتا ہے بے چینی کے عالم میں اس کے دروازے تک اور پھر بار بار آ جاتا ہے۔ حالت کچھ اس طرح کی سی، یعنی کہ بار بار اس کے در پہ آتا ہے اور لوٹ آتا ہے، یعنی حالت کچھ ایسی ہو گئی ہے، حالت کچھ اس طرح کی، حالت اب اضطراب کی سی ہے، یعنی بہت زیادہ بے چینی میں مبتلا ہے، ایک دم اضطراری کیفیت ہے، نہ روح نکل رہی ہے نہ سانسیں چل رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہو گیا، میر کہہ رہے ہیں کہ عشق نے مجھے اس قدر، یعنی کہہ رہے ہیں میر صاحب ان میں اپنا درد بیان کیا ہے کہ عشق نے مجھے اس قدر مضطرب کر دیا ہے کہ وہ بار بار اپنی محبوبہ کے دروازے پر بار بار جاتے ہیں ان کے دیدار کے لیے اور پھر واپس آ جاتے ہیں، یعنی چین مل ہی نہیں رہا ہے کسی بھی طرح سے۔ ٹھیک ہے، یہ رہی شعر کی تشریح، یہ بار ہو گیا، بار بار اس کے در پہ جاتا ہوں، لکھا بھی ہوا ہے، حالت کچھ اس طرح کی سی ہے۔ اب آتے ہیں نیکسٹ مصرع پر آتے ہیں: میں جو بولا کہا کہ یہ آواز، میں جو بولا کہا کہ یہ آواز اسی خانہ خراب کی سی ہے۔ کہنے کا مطلب ہے کہ کہا کہ جب وہ گئے اس کے دروازے پر اور جب بول رہے تھے کچھ، تو ان کی جو وہ محبوبہ تھی انہوں نے آواز سنی تو وہ کہ ارے ارے یہ تو وہی ہے، وہی عاشق ہے، دیکھو نا گھوم پھر رہا ہے، گلیوں بھٹک رہا ہے، اسی کی آواز ہے۔ میں نے انہوں نے ان کا آواز دی، صدائیں دی دروازے پر تھے، تو وہ کہتی ہیں کہ ارے یہ تو اسی کی آواز ہے، وہی جو آتا ہے ہماری گلی میں بھٹکنے کے لیے، اسی خانہ خراب کی ہے۔ مطلب کہ انہوں نے کہا کہ میں جو بولا، جب میں نے کہا تو وہ بولی کہ یہ آواز اسی خانہ خراب کی سی، یعنی وہی عاشق کی آواز ہے جس نے اپنا گھر برباد کر رکھا ہے اور مجھے بھی سکون سے نہیں رہ رہا، وہ بھی سکون سے نہیں رہ پا رہا ہے، جس نے اپنا گھر کو پوری طرح سے برباد کر لیا ہے اپنا کسی کے عشق میں گرفتار ہو کر کے، تو اسی خانہ خراب کی سی ہے۔ تو وہ اس کی مطلب جنس کے لیے وہ مضطرب رہتے ہیں، یہ وہ بولتی ہیں سن کر کے ان کی آواز۔ میں جو بولا، میر کہتے ہیں کہ میری آواز سن کر میرے بابو نے کہا کہ تو اسی خانہ خراب کی عاشق کی آواز ہے۔ شاعر کو احساس ہوا ہے، یعنی تو شاعر یہ کہتا ہے یہاں پر، میر صاحب نے کہا ہے، خود کو وہ عاشق بتاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جب میں نے کہا تو وہ میری آواز سن کر کے بولی کہ ارے یہ آواز یہ تو اس کی انہی کی ہے، مطلب اسی کی ہے، وہی خانہ خراب، وہی عاشق کی جس نے اپنا گھر برباد کر رکھا ہے۔
ایک دم ہوش سے بے نیاز ہو گیا ہے, سب کچھ سے بیگانہ ہو گیا ہے. تو ان کے دل میں یہ خیال ہے کہ اچھا اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو یہ احساس ہوا کہ چلو میری آواز تو وہ پہچانتی ہے, یعنی اس کو تھوڑی سی خوشی ملے گی, چلے کچھ تو ہے, مطلب میری آواز تو تھوڑی پہچانتی ہے. اب آتے ہیں لاسٹ مصرے پہ. یہ ہو گیا میں جو بار بار میں جو بولا کہا کہ یہ آواز, یہ دیکھیے اسی خانہ خراب کسی. اب لاسٹ پہ آتے ہیں کہ میر ان نیم باز آنکھوں میں ایک مستی شراب کسی ہے. کہنے کا مطلب ہے اس میں کہتے ہیں کہ نیم باز کہا جاتا ہے. آپ نے کبھی کسی شرابی کو دیکھا ہے؟ کسی شرابی لوگ جو ہوتے ہیں ان کی آنکھیں جو ہوتی ہے وہ شراب پینے کے بعد ادھ کھلی ہوتی ہے, یعنی عجیب سی ڈراؤنی سی لگے گی ان کی آنکھیں, اور وہ پوری طرح سے کھول نہیں پاتے ہیں, ادھ کھلی آنکھیں ہوتی ہیں ان کی کسی شرابی کی. تو انہوں نے مطلب ان کی آنکھوں کو تشبیہ دیا, یعنی کہ مشابہ کیا, کمپیریزن کیا کہ میرے جو محبوب کی آنکھیں ہیں وہ جو ہے ادھ کھلی آنکھیں, یعنی نیم باز, یعنی ادھ کھلی ہوئی بہت بڑی خوبصورت سی آنکھیں ہیں, اور ان میں جو ایک مستی اور سرور سی جھلکتی ہے وہ کسی شرابی والی, یعنی کہ جو کسی شرابی کی ہوتی ہے ان سے ان کو شراب کی مستی کسی ہے, یعنی کہ. اور ان میں کہا کہ میر ان نیم باز آنکھوں میں, اپنا جو ہے لاسٹ والے میں نام یوز کیا انہوں نے, کہا کہ ان کی جو آنکھیں پوری طرح کھلتی نہیں, بڑی خوبصورت آنکھیں ہیں. اور خوبصورت کہا انہوں نے, یہ نہیں کہا کہ شرابیوں والی آنکھیں تو خراب ہیں, ادھکھلی آنکھیں ہیں ایک مستی شراب کی, یعنی کہ جو شرابیوں کی آنکھوں میں جو مستی چلکتی ہے بالکل وہی مستی ان کی آنکھوں میں چلکتی ہے. اور انہوں نے کہا کہ مطلب کہ اس آنکھوں میں ڈوب جانے کا دل چاہتا ہے. کہنے کا مطلب یہ تھا کہ ان کی جو آنکھیں ہیں ایسی مستی جھلکتی ہے کہ جب اس کی طرف دیکھتا ہوں تو مجھے اس کی آنکھوں میں ڈوب جانے کا دل کرتا ہے, یعنی میں اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھتا ہوں. میر صاحب نے کہا, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آنکھوں کی بھی یہی کیفیت ہے, اس لیے وہ کہتے ہیں کہ میں وہ قید کھلی آنکھیں ظاہر کر دیا کہ ان میں بھی شراب کسی مستی ہے. اس شعر میں یعنی ان میں بھی ان کی شراب کسی مستی ہے. اس شعر میں انہوں نے تشبیہ ہے اور غزل کا مقطع ہے. یہ غزل کا آخری مقطع ہے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے, اسے یاد رکھیے گا. ہم نے آپ کو بہت ہی اچھی طرح سے اس کی تشریح سمجھا دی ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں ضرور آیا گا. جس کو سمجھ میں آ گیا وہ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا, اور جس کو سمجھ میں نہیں آیا ہوگا وہ کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اور یہی بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو کون سے ٹاپک پر اور کون سی غزل پر یا کون سے چیپٹر پر ویڈیوز چاہیے. ہم اس پر بنا کے لا کر کے وہ ویڈیو بنائیں گے آپ کے لیے, اور ہم حاضر ہوں گے نیکسٹ کلاس میں. تو آج کا یہ چیپٹر ختم ہوا. ہم نے میر صاحب کے بارے میں بھی جانا, اور ہم نے جانا وہ ان کی جو غزل ہے, غزل یہ بہت ہی مشہور و معروف غزل ہے. میں نے اس کی تشریح بتا دی ہے. میر صاحب نے اپنے دل کے مرثیے اس میں بیان کیے ہیں, اور انہوں نے اپنا نام بھی یوز کیا ہے, اور اپنے آپ کو ہی اس شاعری میں انہوں نے لایا ہے بطور عاشق کے طور پر. انہوں نے خود کو پیش کیا ہے اس غزل میں جو کسی کے عشق میں گرفتار ہوتی. تو یہ سمجھ گئے یہ کچھ نہیں ہے, شاعری میں زیادہ الجھنا نہیں ہے, عام باتوں کو بس 2 لائن میں تھوڑے سے ہلکے سے ٹپیکل انداز میں دیا رہتا ہے, یعنی کہ بہت ساری باتوں کو 2 لائن میں کہہ دیا. تو یہ تھا آج کا. مجھے اجازت دیجیے. خدا.